बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब खैर व आफियत से होंगे। सबसे पहले मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल डिवाइन रिएक्ट में वेलकम करता हूँ। मैं मोहब्बतुल्लाह आज एक ऐसे शख्स की वीडियो रिएक्ट करेंगे जिसकी ज़िंदगी एक ख्वाब की वजह से बदल गई है और उसके साथ हज़ारों नहीं लाखों चाहने वालों की भी ज़िंदगी बदली है। देखते हैं इस वीडियो में तफसीली। इससे पहले मैं अपने दोस्त से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहे। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, एक ख्वाब ने पादरी की जिंदगी बदल दी। एक ईसाई जिसके लाखों मानने वाले थे, उसने न सिर्फ खुद इस्लाम कबूल किया बल्कि अपने लाखों मानने वालों को भी इस्लाम कबूल कराया। इसने इस साल हज की सआदत भी हासिल कर ली। नाज़रीन, आपने सोशल मीडिया पर यह वाकया आजकल सुना होगा, मगर इसकी मुकम्मल तफसीलात से मुतालिक हम आपको आगाह करेंगे। नाज़रीन, हुआ कुछ यूं कि जनूबी अफ्रीका से ताल्लुक रखने वाले साबिक पादरी रिचमंड, जिसके हजारों मानने वाले थे, वो अपने इलाके और मुल्क में जाना माना पादरी था। इल्म में ऐसा भरपूर कि कोई पूरे मुल्क में उसका मुकाबला करने वाला नहीं था। जब बोलता तो सुनने वाले दम साधे उसको सुनते ही रहते। आवाज में जैसे एक जादू था। नाज़रीन, रिचमंड ने जब चर्च में खिदमत अंजाम देना शुरू की तो वो एक नौजवान था, मगर वलवला उसके अंदर इतना कूट कूट कर भरा था कि उसके साथ चर्च में भर्ती होने वाले थोड़े ही अरसे में उससे बहुत पीछे रह गए और ये सीखने सिखाने के काम में उनसे बहुत आगे बढ़ गया। चैरिटी वर्क भी भरपूर किए, मजहबी सरगर्मियों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। कलीसा में जमात की रहनुमाई का जिम्मा मिला तो वो भी निभाया। कन्फेशन सुने और चर्च आने वालों को गाइड किया। इन्हीं खिदमात पर रिचमंड को मजीद जिम्मेदारियां मिलना शुरू हो गयी। नाज़रीन, सहर अंगेज खिताब के बायस रिचमंड दिन ब दिन तरक्की करते करते बहुत जल्द एक चर्च के पादरी बना दिए गए। उन्होंने यहाँ जो वाज़ो नसीहत का सिलसिला शुरू किया तो फिर रुकने का नाम नहीं लिया। उनके मानने वालों की तादाद दर्जनों से सैकड़ों, सैकड़ों से हजारों और फिर हजारों से लाखों तक जा पहुंची। मगर उनके दिल में एक खलिश सी बरकरार रही कि जैसे जिंदगी में कुछ कमी सी है। इसी कमी को पूरा करने के लिए उन्होंने अपने इलाके से हटकर मुख्तलिफ इलाकों में जाना शुरू किया। सोचा कि शायद कुदरत चाहती है कि मैं ज्यादा से ज्यादा लोगों से मेल जोल रखूं और ज्यादा से ज्यादा लोगों को ईसाईयत की तरफ माइल करूं। शायद इससे बेचैन दिल को थोड़ा सा करार आ जाए। मगर यह खलिश ऐसी थी कि जाने का नाम नहीं ले रही थी। पादरी रिचमंड के मुताबिक उन्हें इस दौरान बार बार एक ख्वाब आ रहा था जिसमें हुक्म दिया जा रहा था कि सफेद लिबास पहनो। रिचमंड का कहना है कि मैंने पहले तो इस ख्वाब पर गौर नहीं किया, मगर जब बार बार यही ख्वाब आना शुरू हुआ तो मैंने सोचना शुरू किया। मैंने सोचा कि सफेद लिबास तो मुसलमानों का है। इसी शशोपंज में था कि मुझे क्यों सफेद लिबास पहनने का कहा जा रहा है। फिर अचानक एक बात मुझ पर आश्कार हुई कि मुझे तो हुक्म मिल रहा है कि मैं मुसलमान बन जाऊं। बस फिर मैंने ख्वाब में मुसलमान होने की दावत कबूल की। नाज़रीन, जब रिचमंड के कबूल इस्लाम का पता उनके चर्च को लगा तो उन्होंने बहुत एतराज उठाया। एक पादरी बनाने पर कलीसा का बहुत ज्यादा खर्चा आता है और दूसरी बात यह है कि जब पादरी ही जो इल्म को भरपूर जानता है इस्लाम कबूल कर लेता है तो कलीसा की तालीमात पर आम लोगों का यकीन भी कम हो जाता है। मगर रिचमंड ने चर्च की एक न सुनी और न सिर्फ खुद इस्लाम के रास्ते पर गामजन रहे बल्कि अपने मानने वालों को भी तबलीग व नसीहत शुरू कर दी। सहरंगेज शख्सियत और पुरसोज आवाज के मालिक तो थे ही। जब इस्लाम का प्रचार किया तो उनके मानने वाले भी इस्लाम की रोशनी से मुनव्वर होते गए और देखते ही देखते जनूबी अफ्रीका में लाखों ईसाई उनकी नसीहत से फैज़याब होकर मुसलमान हो गए। रिचमंड के मुताबिक उन्होंने ख्वाब पर अमल करते हुए अपने पैरोकारों को मुसलमान होने की दावत दी और खुद भी दायरा इस्लाम में दाखिल होकर अपना इस्लामी नाम इब्राहिम रखा है। नाज़रीन, ये सारे वाकयात फरवरी और मार्च में पेश आए थे। 3 माह बाद ही हज था और जब यह खबर खादिमीन हरमैन शरीफैन तक पहुंची तो सऊदी वली अहद ने इब्राहिम को खुसूसी दावत दी कि वो हज पर तशरीफ लाएं और अपना ईमान और भी मजबूत करें। शाह सलेमान हज प्रोग्राम के तहत उनको सऊदी अरब बुलाया गया
جہاں لاکھوں عازمین اپنی زندگی کے سب سے بڑے خواب کو پورے کرنے میں مصروف تھے، اپنے رب کی بارگاہ میں اپنے گناہوں کی توبہ کرتے ہوئے اسلام کے 5 بنیادی ارکان میں سے ایک حج کی ادائیگی میں مصروف تھے۔ وہیں ابراہیم بھی، جو صرف 3 ماہ قبل ایک غیر مسلم اور عیسائی پادری تھے، وہ بھی کعبہ شریف کا دیدار کر رہے ہیں۔ ایک خواب نے ان کی پوری زندگی بدل دی۔ ناظرین، ابراہیم نے کہا کہ وہ حج پر آنے کے بعد اپنے احساسات کا اظہار لفظوں میں نہیں کر سکتے۔ مجھے لگا جیسے میں ایک بار پھر پیدا ہوا ہوں۔ This is my time to be a newborn, to be born again, to be born, to be with my family, the Islam people, and to go there with a heart to pray for everyone, to pray for myself, to be forgiven, and to be a child again. ہرمین کے ٹویٹر اکاؤنٹ میں ابراہیم کی ایک ویڈیو پوسٹ کی گئی جس میں ابراہیم کو مکہ مکرمہ پہنچ کر حج کی پہلی رسومات ادا کرتے ہوئے دکھایا گیا اور بتایا گیا کہ یہ سابق پادری رچمنڈ ہیں جن کے تعلق جنوبی افریقہ سے ہے۔ انہوں نے 3 ماہ قبل ایک حیرت انگیز خواب دیکھا تھا جس میں ان سے کہا گیا کہ وہ اپنی جماعت کو اسلام کی دعوت دیں۔ آج یہ ہمارے درمیان موجود ہیں۔ ابراہیم کا کہنا تھا کہ مجھے یہاں آ کر بہت خوشی ہوئی، لوگ بہت زیادہ اچھے ہیں، مہمان نواز ہیں، مجھے سرکاری مہمان بنایا گیا ہے۔ اسلام ایک روشنی ہے جس کے تلے ہم چلیں گے تو ہمیں منزل مل جائے گی۔ This is the light, this is the way. Allah is the light, is the way, there is no other way. This is the truth. I'm really honored, and this place is beautiful. People are beautiful, warm heart, the welcome, everything. I can't explain. سچ کہا جاتا ہے کہ پتھروں میں بھی کیڑے کو رزق دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے۔ کلیسا اور چرچ کی تعلیمات کے ہوتے ہوئے ایک پادری کو خواب میں مسلمان ہونے کی بشارت ملنا اور اس کے بعد اس کا کلمہ طیبہ پڑھنا اور پھر سفر حج کے لیے سعادت حاصل کرنا، یقینی طور پر ابراہیم اللہ تعالیٰ کے ان برگزیدہ بندوں میں سے شمار ہوں گے جنہیں اللہ تعالیٰ خود اپنے دین کے لیے اور اپنے دین کی تبلیغ کے لیے چن لیتا ہے۔ یقینی طور پر اب ابراہیم، جن کی اپنی آواز میں ایک سوز ہے، ایک کلام میں ایک جان ہے، یقینی طور پر افریقہ کے دیگر عیسائیوں کو بھی مسلمان بنانے میں مددگار ثابت ہوں گے اور اللہ تعالیٰ کی راہ پر اور ہدایت پر اور وحدانیت پر ان کو لانے میں کامیابی ملے گی۔ ناظرین، ابراہیم مسلمان ہونے کے بعد ان کو اتنی عزت ملی جس کا تصور شاید انہوں نے کبھی پادری ہوتے ہوئے بھی نہیں کیا۔ ناظرین، حرمین شریفین کی دعوت پر ابراہیم نے کعبہ شریف میں حج کی سعادت حاصل کی۔ دوسرے مسلمانوں سے میل جول سے انہیں دین کے بارے میں مزید سیکھنے کا موقع ملا اور انہوں نے دوسروں کو بھی اپنے علم سے فیضیاب کیا۔ ہر بالغ انسان جو حیثیت رکھتا ہے اسے حج کم از کم زندگی میں ایک بار کرنا چاہیے۔ مکہ جانا چاہیے حج کے مہینے میں کم از کم ایک بار۔ اور یہ سب سے بہترین مثال ہے انٹرنیشنل بردرہڈ کی، عالمی بھائی چارے کی۔ تقریباً 25 لاکھ لوگ ہر سال آتے ہیں حج کے لیے مکہ عرفات، دیگر ممالک سے، امریکہ سے، انگلینڈ سے، انڈیا سے، پاکستان سے، انڈونیشیا سے، ملیشیا سے۔ اور مرد 2 سفید کپڑے پہنتے ہیں بنا سلے ہوئے۔ آپ یہ بھی نہیں پہچان سکتے آپ کے بازو میں جو آدمی کھڑا ہے وہ راجا ہے کہ فقیر ہے۔ سب سے بہترین مثال عالمی بھائی چارے کی۔ آج کی اس خوبصورت ویڈیو کے بارے میں ناظرین آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔ ایک جو پادری تھا اس نے اسلام قبول کیا، نہ صرف خود کیا اس نے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کے جو چاہنے والے تھے ان لوگوں نے بھی اسلام قبول کیا، اور وہ بھی دل سے کیا، نہ کہ زبردستی سے۔ تو اس پادری کو دیکھے اللہ پاک نے کتنی عزت دی۔ اب اس نے اپنا نام یعنی ابراہیم رکھ لیا، ماشاءاللہ بہت پیارا نام ہے۔ تو آپ دیکھیں اللہ پاک نے اسے کتنی عزت سے نوازا ہے۔
اور وہ بڑا ہی خوش نصیب ہے جس کو خواب کے ذریعے اسلام قبول کروایا اور اللہ پاک نے خود چنا۔ وہ خوش نصیب ہوتے ہیں جو اللہ پاک خود چنتا ہے اپنے بندے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے گا اور بیل نوٹیفیکیشن کو بھی پریس کیجئے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔